नमस्कार, जागो जनमत में आपका स्वागत है। रमज़ान का पाक महीना शुरू होते ही मुस्लिम समाज के लोग इबादत इलाही में लीन हो जाते हैं। शिद्दत की गर्मी में रोज़ेदार दिन भर रोज़ा नमाज कुरान की तिलावत करने के साथ रात में तरावी की नमाज अदा कर रहे हैं। इस पवित्र माह में दिन रात दोनों ही समय मुसलमान इबादत में मशरूफ़ रहते हैं, लेकिन इस महीने में शब कद्र की इबादत का कोई दूसरा सानी नहीं है। शब का मतलब है रात और कद्र का मतलब सम्मान। इस तरह शब कद्र का मायना हुआ सम्मान की रात। इस रात इबादत करने वाले बंदे के सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। लिहाजा शब कद्र की रात में लोग रात भर इबादतों में मशगूल रहते हैं, जिसमें नाफिल नमाज, कुरान की तिलावत, तस्बीह यानी जाप, ज़िक्र इलाही, दरूद शरीफ पढ़ना अहम है। नफिल उस नमाज को कहते हैं जो अनिवार्य नहीं, बंदा अपनी इच्छा से अपने रब को राज़ी करने के लिए पढ़ता है। इस रात की फजीलत खुदा ने खुद कुरान में बयान की है। खुदा फरमाता है, कोई माफ़ी का तलबगार जिसे मैं माफ़ कर दूँ, है कोई रिज़्क यानी रोज़ी का चाहने वाला जिसकी रिज़्क में बरकत कर दूँ। इस रात में माफ़ी गई बंदे की हर दुआ अल्लाह कबूल करता है। मौलाना ने बताया कि हदीस में जिक्र है, पैगंबर साहब के एक साथी ने शब कद्र के बारे में पूछा तो आपने बताया कि वह रमज़ान के आखिर अशरे के 10 दिन की 5 रातों में से एक है, यानी विषम संख्या 21, 23, 25 और 29 की रातों में से एक रात शब कद्र है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 30वें पारे के अंदर पूरी सूरह क़द्र नाज़िल फरमाई, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शब क़द्र की अहमियत को बयान फरमाया है। शब क़द्र अज़मत वाली रात, इस रात का इस्लाम में बहुत बड़ा महत्व है और कुरान हदीस में इसके बेशुमार फ़ज़ाइल है। शरीयत के अंदर हमें जहाँ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बहुत सारी फ़ज़ीलतें बताई हैं, वहाँ इस रात के बारे में ये बात हमें बताई है कि हमें इस रात को तलाश करना है। इस रात को तलाश करने के लिए सही बुखारी के अंदर हदीस आती है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तहर्रु लैलतुल क़द्रि फ़िल वित्री मिनल अशरिल अवाखिर मिन रमज़ान, कि रमज़ान के महीने की आखिरी अशरे की ताक रातों में, यानी 21, 23, 25, 27 और 29 के अंदर इस रात को तलाश करो। तो हमें चाहिए कि ये जो 5 रातें हैं, इन रातों के अंदर हम जाग करके अल्लाह की इबादत करें और इस बात को ना भूलें कि इस रात का बहुत बड़ा सवाब है। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है कि लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि ये रात 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है, 1000 महीनों से बेहतर है। अगर हम उसका कैलकुलेशन करें हमारे ज़माने के मुताबिक, तो सोचिए ज़रा कि अगर हमने इस रात को इबादत में गुजार दिया तो गोया कि हमने 83 साल 4 महीने अल्लाह की इबादत करते हुए गुजार दिए। तो मेरी गुजारिश है हमारे तमाम मुसलमान भाइयों से कि इस रात का एहतमाम करें और इस रात को वैसे ना गुजारें जिस तरह हम आम रातों को सोने में गुजार देते हैं। इबादत करें, क़ियामुल लैल करें, कुरान पढ़ें, तिलावतें करें, दुआएं करें और ख़ुसूसन ये दुआ भी करें कि अल्लाह ताला इस मुल्क से ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया से कोरोना के इस वबा को ख़त्म कर दें और जो हमारे अहबाब इस वबा के अंदर मुब्तला हैं उन सबको शिफाए आजिला कामिला कुल्ली अता फ़रमाएँ और जो लोग बचे हुए हैं अल्लाह ताला उन सबको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखें। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपने शब कद्र पाने वालों को एक दुआ भी बताई, जिसके मायने यह है, ए अल्लाह, तू बेशक माफ़ करने वाला है और पसंद करता है माफ़ करने को।
بس مجھے بھی معاف کر دے۔ مولانا نے بتایا کہ شب قدر کی انجم برکتیں پانے کے لیے 21ویں رمضان کے ساتھ مسجدوں میں اعتکاف شروع ہو جاتا ہے۔ آخری 10 دنوں میں روزے دار باہری دنیا سے دور رہ کر ذکر الہی میں لین ہو جاتے ہیں۔ اسی رات میں نازل ہوئی تھی قرآن۔ شب قدر کی اہمیت اس لیے بھی بڑھ جاتی ہے کیونکہ اللہ نے اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے اسی رات میں قرآن شریف کو آسمان سے زمین پر اتارا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس رات میں قرآن کی تلاوت شدت سے کی جاتی ہے۔ شب قدر گناہ گاروں کے لیے توبہ کے ذریعے اپنے پاپوں کا پشچاتاپ کرنے اور معافی مانگنے کا بہترین موقع ہے۔ میرا نام قاری سلطان نظام ہے۔ جیسا کہ آنے والی رات شب قدر 1000 راتوں میں افضل رات ہے، 1000 مہینوں کی راتوں میں بہتر رات ہے۔ اس رات میں ہمیں عبادت کرنا چاہیے اور اس رات میں ہمیں نوافل پڑھنا چاہیے۔ میں افسوس ہمارے نوجوان اس رات کو ایسے ہی گزار دیتے ہیں۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اس رات کو فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اللہ کے محبوب بندوں کو دیکھتے ہیں۔ وہ جس حال میں دیکھتے ہیں اس حال میں جا کر اپنی بارگاہ میں بتاتے ہیں کہ تیرا بندہ ہمیں سجدے میں ملا ہے یا تیرا بندہ ہمیں فلاں چوراہے پر ملا ہے۔ ہمارے نامے اعمال اس رات کو پیش ہوتے ہیں۔ ہمیں جو ہے اس رات کو عبادت کرنا چاہیے، مسجد میں نوافل پڑھنا چاہیے۔ ایک ایک پل اس رات کا عبادت کا ایک پل ہے۔ ہمیں جو ہے اس رات کو عبادت کرنا چاہیے اور یہ وہ رات ہے، اس رات میں اللہ کا پاک کلام نازل ہوا ہے قرآن مجید۔ الحمدللہ اس رات کی اتنی فضیلتیں ہیں، جتنی فضیلتیں بتائیں اتنی کم ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اس رات کو اگر 2 رکعت نوافل پڑھو گے تو 70 رکعت نوافل کا ثواب ملے گا۔ اور اس رات کو ہمیں جو ہے عبادت کرنا چاہیے جس طریقے سے ہمارے نوجوان، ہمارے اسلامی بھائی چوراہے پر، بازاروں پر پریشان کرتے ہیں، لوگوں کو چلا چوٹ کرتے ہیں، یہ بالکل ناجائز ہے، اسلام سے بالکل منع کر رہا ہے۔ اس رات کو ہمیں جو ہے عبادت کرنا چاہیے۔ واقعی مگر ہم اللہ کے محبوب بندے ہیں تو ہمیں اس رات کو عبادت کرنا چاہیے۔ عقیدت اور ایمان کے ساتھ اس رات میں عبادت کرنے والوں کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حالانکہ علماء کا کہنا ہے کہ گناہ 2 طرح کے ہوتے ہیں۔ پہلا کبیرہ یعنی بڑا اور صغیرہ یعنی چھوٹا ہے۔ کبیرہ گناہ معاف کرانے کے لیے سچی توبہ لازمی ہے، یعنی اس یقین اور ارادے کے ساتھ توبہ کی جائے کہ آئندہ دوبارہ ایسا گناہ نہیں ہوگا۔ شدت سے کریں شب قدر کی عبادت۔ مولانا نے بتایا کہ ہم سبھی کو اس رات کی قدر کرتے ہوئے اس کی خوبیوں کو اپنے دامن میں جمع کرنے کی ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اس دور میں ہم سے کئی بے شمار گناہ ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دنیاوی زندگی ختم ہو جائے گی لیکن آخرت ہمیشہ باقی رہے گی۔ شب قدر ہمارے لیے ایسا انعام ہے جس کی جتنی بھی قدر کی جائے کم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، یہ مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ بہت ہی بابرکت اور برحمت مہینہ ہے۔ اس مہینے میں انسان روزہ رکھتا ہے، غریبوں کو زکوٰۃ دے کر کے غریبوں کی فل مدد کرتا ہے، اور اس میں انسان نمازیں پڑھتا ہے اور روزے رکھتا ہے۔ روزہ رکھنے سے انسان کا بدن صاف اور ستھرا ہو جاتا ہے، بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اور اس مبارک مہینے میں ایک رات شب قدر کی رات ہوتی ہے جو بڑی ہی بابرکت رات ہے۔ اس رات میں اللہ تبارک و تعالی انسانوں کے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ کوئی سچی توبہ کرے تو اس کی توبہ قبول فرماتا ہے، کوئی مراد مانگے تو اس کی تمنا پوری کی جاتی ہے۔ اور میری جانب سے تمام لوگوں کو شب قدر اور عید الفطر بہت بہت مبارک ہو۔